बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात व वाक़यात, सियासी सूरत हाल पर एक नज़र। बादशाह सलामत के लिए न पाकिस्तान के अंदर से कोई अच्छी खबरें हैं और ना ही पाकिस्तान के बाहर से अच्छी खबरें हैं। बादशाह सलामत के लिए आने वाले दिन इंतहाई मुश्किल होंगे, मुश्किल तरीन होंगे, क्योंकि उनके आसान दिन ख़त्म हो चुके हैं और मुश्किल तरीन दिन शुरू हो चुके हैं। और उनका ख्याल था कि वो इस निज़ाम को कंट्रोल कर लेंगे, इस निज़ाम पे काबू पा लेंगे और ताकत ही सब कुछ है, ताकत की ज़ुबान ही सब कुछ है और लाठी गोली की सरकार जो है उससे तमाम के तमाम पाकिस्तानियों को हाँक लेंगे और छड़ी हिलाएंगे और सारे के सारे 25 करोड़ के 25 करोड़ पाकिस्तानी जो हैं उनके सामने सर बसजूद होंगे और कोई सर उठा नहीं सकेगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं और ना ही ऐसा होता है और ना ही कानून कुदरत है, क्योंकि तकब्बुर जो है वो एक ना एक दिन तक मुतकब्बिर शख्स को एक ना एक दिन गिरना ही होता है और मुतकब्बिर का अंजाम जो है वो कि अच्छा नहीं होता, क्योंकि ये खूबी, इस्तकबार की जो खूबी है ये अल्लाह ताला की खूबी है और अल्लाह ताला की सिफ़त है। और अगर कोई खुदा न खास्ता नौज़ुबिल्लाह वो ज़मीनी खुदा बनने की कोई भी कोशिश करे, इससे बड़े बड़े पहले भी बहुत बड़े बड़े ऐसे हुक्मरान आए, बड़े बड़े दावेदार आए और बड़े बड़ी ताकतवर हस्तियाँ आईं, लेकिन वो सब के सब नेस्त व नाबूद हो गई। और ऐसी हस्तियाँ भी आईं जिन्होंने अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम को भी चैलेंज किया, वो भी नेस्त व नाबूद हो गई। तो इसलिए ये जो सिस्टम है, ये सिस्टम, इसके सहूलतकार, इसको चलाने वाले, इन्होंने भी फारग होना है एक ना एक दिन। 2 दिन आगे क्या, 2 दिन पीछे क्या, तो सूरत हाल बिल्कुल उसी तरफ जा रही है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि मायूसी गुनाह है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का वादा है, फ़इन्न मअल उस्रि युस्रन, इन्न मअल उस्रि युस्रा। सूरह नशरा है, आखिरी पारे की सूरह है और उसमें बड़े अल्लाह ताला ने वादा किया है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है और बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो मुश्किलात जो हैं वो सौबतें, मुश्किलात बर्दाश्त कर ली, फिस्तायत बर्दाश्त कर ली और अब पाकिस्तान में फिस्तायत का जो सूरज है वो गुरूब हो रहा है और बड़े बुरे तरीके से हो रहा है, क्योंकि अंजाम मुझे कोई अच्छा नज़र नहीं आ रहा। सूरत हाल यह है, 3-4 खबरें हैं, क्योंकि हाथ पाँव फूले हुए हैं और अगर ताकत की वजह से ही सब कुछ है और सब अगर तगड़े होते और अगर ये इतने मजबूत होते तो आज़ादियाँ होती, शहरी आज़ादियाँ होती, अपोजिशन को इजाज़त होती, मीडिया को आज़ादी होती, अदलिया को अपना काम करने दिया जाता, लेकिन नहीं करने दिया जा रहा। और मीडिया, अदालत, सहाफ़त, हर चीज़, वकालत, सब चीज़ जो है वो बैन है। ताकत के नशे के बदमस्त हाथियों ने सब कुछ बैन किया हुआ है और कठपुतली हुक्मरान जो हैं वो एक दूसरे को ही ताने दे रहे होते हैं कि तुम्हें भी इसी तनख्वाह पे काम करना पड़ेगा, मुझे भी इसी तनख्वाह पे काम करना पड़ेगा। ये सब कुछ हो रहा है। बहरहाल आज 3 खबरें हैं। नंबर 1, बलूचिस्तान में सरदार अख्तर मेंगल साहब और अब उनके साथ मज़ीद अपोजिशन जमातें वहाँ की और बलूचिस्तान की आवाज़ें उनके साथ मिल चुकी हैं और बबांगे दुहल खुल्लम खुल्ला सरेआम ये कहा जा रहा है। बलूचिस्तान हुकूमत की तरफ से उनके तर्जुमान ने, हमारे दोस्त ने ये कहा कि देखिए सरदार अख्तर मेंगल साहब, अगर आपने लॉन्ग मार्च से बाज ना आए और आपने रेड जोन की तरफ आए, कोयटा की तरफ आए, तो फिर आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। 3 MPO का हुक्म जारी हो चुका है और 3 MPO का हुक्म क्या है? पहले डिक्टेटर, पहले पाकिस्तान के मार्शल लॉ डिक्टेटर जनरल अयूब खान के ज़माने के ये हैं जी कवानीन, और उन कवानीन को, काले कवानीन को आज भी इस्तेमाल किया जा रहा है। पंजाब में बेदरेग इस्तेमाल किया गया, KPK में इस्तेमाल किया गया, सिंध में इस्तेमाल किया गया और अब बलूचिस्तान में भी वही काला कानून इस्तेमाल किया जा रहा है। और अब सूबाई हुकूमतें जो कि दावेदार हैं कि हम जमहूरी हुकूमतें हैं, जो कि फॉर्म 47 की हुकूमतें हैं, वो ये कहती हैं कि जनाब हम बिल्कुल हम गिरफ़्तार कर लेंगे, मार्शल कानून के तहत आपको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। उसके नतीजे में BNP और दीगर तमाम जमातों ने, उन्होंने कहा जी अगर लॉन्ग मार्च रोका, क्योंकि खंदकें खोद दी गई हैं और सब कुछ कर दिया गया है, तो कल शटर डाउन हड़ताल का ऐलान कर दिया है बलूचिस्तान में। और उन्होंने कहा है कि हुक्मरान साजिश के तहत अवाम को नफरत के रास्ते पर डालना चाहते हैं। साजिद तरीन और दीगर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा कि अख्तर मेंगल का लखपास में धरना जारी रखेंगे हम और तमाम अजला में धरने देंगे और ये सिलसिला ख़त्म नहीं होगा जब तक कि हमारी गिरफ्तार ख़वातीन, सियासी कैदियों, सियासी रहनुमाओं को रिहा नहीं किया जाता। तो ये अगर
ان کے پیچھے عوام نہیں ہے اور یہ بالکل ان کو کوئی نہیں پوچھتا یعنی کہ اپوزیشن کو، تو پھر ان کو کھلی چھٹی دے دی جائے، ان کو آزادی دی جائے، ان کو جلسے جلوس کرنے کی اجازت دی جائے۔ آئین کہتا ہے، قانون کہتا ہے، جمہوریت کہتی ہے، لیکن دیگر اپوزیشن جماعتیں بھی پی این پی مینگل کے ساتھ اس وقت کھڑی ہیں۔ تو اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ایک کٹ پتلی حکمرانی چل رہی ہے اور اس کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اس کے بعد ہے جی اگلی خبر، وہ ہے پشاور میں کنونشن ہوا ہے، اور پشاور میں نوجوانوں کا کنونشن ہوا، اس میں مراد سعید صاحب نے خطاب کیا ہے، اور نوجوان ہیں اور بڑے عرصے سے روپوش ہیں، اور انہیں عمران خان نے کہا ہوا ہے کہ آپ نے منظر عام پہ نہیں آنا، اور مجھے معلوم ہے کہ وہ جب بھی منظر عام پہ آئیں گے تو ان کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جائے گا، کیونکہ قانون اور آئین سے کوئی بھی نہیں ڈرتا۔ اگر عدالتیں آزاد ہوں، قانون کے تحت سب کچھ چل رہا ہو، جمہوریت ہو، یہ سیاسی قیدی بھی برداشت کرتے رہے ہیں، سیاسی رہنما بھی برداشت کرتے ہیں، اور صحافی بھی برداشت کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں۔ لیکن جب لوگوں کو اٹھا لیا جائے اور اٹھا کر ان کی ویڈیوز بنائی جائیں، ان کو بے توقیر کیا جائے، ان کی فیملیز کو بے توقیر کیا جائے، ان کو لاپتہ کر دیا جائے، تو ایسی صورت میں ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جائے، ان کو غیر انسانی سلوک ان سے روا رکھا جائے، تو ایسی صورت میں روپوشی جو ہے وہی ایک بہترین حکمت عملی ہے اور وہی ایک بہترین راستہ ہے۔ ورنہ تو عمران خان صاحب دیکھیں کتنے بڑے رہنما ہیں، ان کو بھی جیل میں کوشش کی گئی کہ ان کو بھی اس حد تک ان کی تذلیل کی جائے، ان کو بے رسوا کیا جائے، ان کی بے حرمتی کی جائے کہ ان کو بھی یہ باز نہیں آئے، اور ان کے ساتھ بھی وہاں پہ صوبتیں، ان پہ بھی مصیبتیں ڈالی گئیں۔ لیکن چونکہ ایک پریشر تھا اور ہمت نہیں بڑھی اور اللہ تعالیٰ نے بچانا تھا، تو اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے جی وہ عزت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بچاتا ہے، تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو بہرحال آج کنونشن تھا پشاور میں، اور اس میں شہدائے جمہوریت کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ وہ 9 مئی کے تھے، وہ 26 نومبر کے تھے، وہ زمان پارک کے تھے۔ اس پوری تحریک کے دوران جتنے بھی کارکنان شہید ہوئے ان سب کی تصاویر آویزاں کی گئیں اور ان کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اس کے بعد مراد سعید صاحب نے خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے، اور انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ آج سے ایک نئی تحریک جو ہے ایک نئے فیز میں داخل ہو چکی ہے۔ انہی کی زبانی سنیے کہ مراد سعید صاحب نے کیا کہا۔ کیا ہم خاموش ہو جائیں، اپنی آواز نہ اٹھائیں؟ کیا ہم اس تحریک کو ختم کر دیں؟ میرے پاکستانیوں، آپ مجھے جواب دیں کہ کیا ہم عمران خان جو جیل میں اس ملک کی حقیقی آزادی کے لیے ہیں، جو ڈٹ کے کڑے ہیں، ان کو ہم بھول جائیں کہ وہ ساری زندگی جیل میں ہوں گے؟ ہم بشرا بی بی اور کارکنان جو ہزاروں ہمارے جیلوں میں ہیں، ان کو کیا ہم بھول جائیں؟ جو ہمارے لوگوں کے اوپر انہوں نے سامنے سے گولیاں چلائی، ان کو شہید کیا، ان کو بھی ہم بھول جائیں؟ کیا ہم جو پاکستان ہے، کیا ہم مان جائیں، ہم سارے پاکستانی، کہ ایک بادشاہ سلامت ہے اور یہ باقی ان کی رعایا مزارے ہیں سارے، اور پاکستان ان کی جاگیر ہے؟ کیا ہم یہ مان جائیں؟ تو میرے پاکستانیوں، جب میں خود سے بھی یہ سوال کرتا ہوں تو عمران خان کا جو اقوام متحدہ میں تقریر تھی، انہوں نے جس طرح کہا تھا کہ either you surrender or you fight for your freedom till death. What will we do? I ask myself this question and my belief is لا الہ الا اللہ۔ تو میرے پاکستانیوں، ہمارا لا الہ الا اللہ پر ایمان ہے۔ We will fight، ہم لڑیں گے۔ یہ جناب مراد سعید صاحب نے کہا، اور انہوں نے واضح طور پر کہا کہ ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے، ہم اپنے شہداء کو نہیں بھولیں گے، ہم اپنے سیاسی رہنماؤں کو نہیں بھولیں گے جو قید ہیں، ہم سیاسی قیدیوں کو نہیں بھولیں گے جو قید ہیں، ہم عمران خان اور بشرا بی بی کو نہیں بھولیں گے جو قید ہیں، اور ہم تمام اسیران کو نہیں بھولیں گے، اور یہ جد و جہد جاری کریں گے، جاری رکھیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ آج سے ہمارا دوسرا فیز شروع ہو گیا ہے، اور اس لیے انہوں نے کہا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب جناب یہ تو ہے صورتحال پاکستان کے اندر، کیونکہ نہ ہی اپوزیشن کو بولنے کی اجازت اور نہ ہی میڈیا کو بولنے کی اجازت، کسی کو بھی بولنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور اس کے بعد حامد میر صاحب نے ایک بہت بڑا اقرار کیا ہے، اعتراف کیا ہے، اچھی بات ہے، خراج تحسین پیش کرتے ہیں ہم ان کو۔ اور انہوں نے ان کی گفتگو ہوئی ہے ارشاد بھٹی صاحب کے ساتھ، اور ارشاد بھٹی صاحب کو انہوں نے انٹرویو دیا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ میں واقعی آج بہت زیادہ افسردہ بھی ہوں، رنجیدہ بھی ہوں کہ انہوں نے ایک ایسی فسطائی حکومت کو سپورٹ کیا ابتدا میں، اور آج جو کچھ ہو رہا ہے، انہوں نے کہا کہ یہ بدترین ماشاء اللہ کے ادوار میں بھی نہیں ہوتا تھا۔
اور جتنا کچھ بھی ہو رہا ہے۔ ماریہ میمن اس سے پہلے اعتراف کر چکی ہیں، حامد میر صاحب اعتراف کر چکے ہیں، نجم سیٹھی صاحب اعتراف کر چکے ہیں، اور آہستہ آہستہ باقی ہمارے دوست جو ہیں وہ بھی اس بات کا اعتراف کر لیں گے کہ یہ سب کچھ ایک طے شدہ منصوبے کے تحت، پہلے سے طے شدہ منصوبے کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا تھا، اور یہ رجیم چینج آپریشن کا ایک حصہ تھا۔ اس لیے شہید ارشد شریف کے قتل سے لے کر آج تک جو میڈیا کے ساتھ کیا جا رہا ہے، ایک ایک کر کے چن چن کر باری باری سب کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے، اٹھا کے باہر پھینکا جا رہا ہے، اور اپنی پسند کے پپٹس جو ہیں وہ لا کے انسٹال کیے جا رہے ہیں۔ یہ سب کچھ ایک طے شدہ منصوبے کے تحت کیا جا رہا ہے، لیکن شہید ارشد شریف کے قتل سے لے کر ہمارے آخری دوست تک جن کو جیلوں میں رکھا گیا، اس وقت ابھی تک کسی نے بھی یونٹی کا مظاہرہ نہیں کیا، کیونکہ یونٹی بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے، اور اگر ایک دن اگر تمام اینکرز، تمام رپورٹرز کی باری بعد میں آتی ہے، کیونکہ وہ تو بیچارے ان کی تو تنخواہیں جو ہیں مجھے پتہ ہے کہ کتنی ہوتی ہے، وہ تو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، اور لاکھ، سوا لاکھ، 1.5 لاکھ اس سے زیادہ کی تنخواہ نہیں ہے ان کی، اور کوئی بہت اچھا رپورٹر ہے تو 2 لاکھ، سوا 2 لاکھ روپے دے کے ان پہ احسان کیا جاتا ہے۔ تو جو اینکرز ہیں وہ کم از کم ایک دن اگر تمام اینکرز بائیک آؤٹ کر دیں، پروگرام مت کریں، اور خود کہیں کہ جناب آج ہم نے پروگرام نہیں کرنا، اور ہم فسطائی حکومت کے خلاف، فسطائی حکمرانوں کے خلاف، ہم جمہوریت، آئین، قانون اور آزادی صحافت، آزادی اظہار کے لیے آج ہم اپنا منہ بند کر رہے ہیں۔ اور میں دیکھتا ہوں کہ کیسے یہ فسطائی حکمران جو ہیں وہ 24 گھنٹے کے اندر اپنا رویہ تبدیل نہیں کریں گے۔ تو لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا کرے کون؟ ایسا کرنا چاہیے، جب تک نہیں کریں گے یہ سب کچھ اسی طرح ہوتا رہے گا، اور ایک ایک کر کے سب کو اس سسٹم سے نکالا جائے گا، اور ایک ایک کر کے وہاں پہ اپنے پپٹس کو انسٹال کیا جائے گا۔ اور اس کے بعد آپ دیکھ لیں، ماریہ میمن کی گفتگو سن لیں، اور پھر حامد میر صاحب کی گفتگو سن لیں، تو ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ حقیقت یہی ہے کہ میڈیا، مین سٹریم میڈیا، تمام کے تمام ٹیلی ویژن چینلز وہ بے توقیر ہو چکے ہیں عوام کی نظر میں، اور اب ان کو نہیں سنتا، ان کی ویورشپ گر چکی ہے، اور میڈیا مالکان کو بھی اس وقت اس بات کا احساس ہوگا جب ان کے اپنے مالی مفادات، اپنی مالی منفعت وہ ہٹ ہوں گے۔ جب تک وہ ہٹ نہیں ہوں گے، جب تک ان کی چودراہٹ ختم نہیں ہوگی، وہ ایک ایک کر کے آپ سب کو یوں ہی نکالتے رہیں گے اور انسٹال کرتے رہیں گے پپٹس۔ تو بہرحال جی، یہ ہے ایک اگلی بات کرتے ہیں جناب، یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی بھی طریقے سے، عمران خان صاحب کو پی ٹی آئی کو ڈیمولش کیا جائے۔ اور عمران خان اور پی ٹی آئی سے کیا تکلیف ہے؟ کیا کوئی یہ انوکھی جماعت ہے؟ کیا وجہ ہے؟ اور کیوں مسئلہ ہے؟ مسئلہ صرف ایک ہی ہے کہ عمران خان نہیں مان رہا۔ عمران خان کو جیل میں ڈالا گیا اور وہ نہیں مان رہا، وہ این آر او نہیں لے رہا، وہ این آر او نہیں دے رہا، وہ ڈیل نہیں کر رہا، وہ ڈھیل نہیں مانگ رہا، وہ ڈھیل نہیں دے رہا، اور وہ ڈیل نہیں دے رہا نہ لے رہا ہے، وہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، جیلوں میں ڈال دیا گیا، سب کچھ ہو گیا، آپ کو معلوم ہے۔ اب ایک اور خبر انکشاف ہوا ہے، کیونکہ اب مسئلہ ایک ہی ہے، میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ بادشاہ سلامت کے لیے وبال جان ہے، وبال جان ہے، وبال جان ہے، اور پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ بادشاہ سلامت کو یہاں سے پکڑے گا، اور اس لیے پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ منظور ہو جاتا ہے تو بادشاہ سلامت بالکل وہ کیا کہتے ہیں، ان کا سارے کا سارا جو ہے وہ پھونپھاں ختم ہو جائے گی، میں آپ کو یہ بتا دوں۔ اسی لیے یہ پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ ہے جس کی وجہ سے یہ منت سماجت کی جا رہی ہے، اور ابھی انکشاف ایک اور ہو گیا ہے، اور وہ انکشاف انصار عباسی صاحب نے کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے لیے ریلیف حاصل کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، کیونکہ سٹوری کو ذرا الٹ کر لیں، یہ بات آپ کو بتا دوں کہ کیونکہ ایک ہوتا ہے جی نیریٹو کو، ایک ایکٹیو اور ایک پیسو، تو یہ سٹوری جو ہے نا، یہ سرکاری سٹوری ہے، انصار عباسی صاحب قابل احترام ہے، سرکاری سٹوری ہے، سرکاری موقف ہے، اس لیے اس کی ذرا ترتیب الٹ دینا۔ وہ کہتے ہیں عمران خان کے لیے ریلیف حاصل کرنے کی کوششیں نہیں، بادشاہ سلامت کے لیے ریلیف حاصل کرنے کی کوششیں ہیں یہ۔ اور امریکی پاکستانیوں کے وفد کی بانی سے اڈیالہ جیل میں ملاقات، یہ انہوں نے آج کہہ دیا ہے کہ امریکہ میں مقیم پاکستانی جو ڈاکٹر اور تاجر جو آیا تھا ایک گروپ،
DGISI से मिला, सारा दिन वहाँ गुजारा, तो उन्होंने आज ये इंकशाफ कर दिया है सरकारी सतह पे, क्योंकि मना किया गया था, पाकिस्तान जो डेलीगेशन आया था उनको मना किया गया था कि आपने इस मुलाकात का तज़किरा नहीं करना। उन्होंने सारी बातें कर दी थी और इमरान खान से मुलाकात का तज़किरा नहीं किया था, और अब उन्होंने कह दिया है कि जनाब ये मुलाकात करवाई गई थी, क्योंकि आतिफ खान साहब, डॉक्टर मुनीर साहब और दीगर जितने भी थे उन्होंने इस बात पे लबकुशाई नहीं की थी, और ये बात इसलिए की गई थी कि मौका दिया जाए और कोई मामला को ठीक करने की कोशिश की जाए। तो लिहाजा ये जो डेलीगेशन गया था, उनको बुलाया गया था, इनको प्रोटोकॉल दिया गया था, इनको इज्जत दी गई थी, वो सिर्फ इसलिए दी गई थी कि आप इमरान खान साहब को ज़रा पैम्पर करें, जाके राज़ी करें, ज़रा थोड़ा सा ठंडा हो जाएं। और बादशाह सलामत बहुत गुस्से में हैं, बादशाह सलामत को ज़रा थोड़ा सा टेम्परेचर उनको करना है, हमें थोड़ा सा मौका दें और थोड़ा सा सीज़ फायर कर लें और थोड़ा सा सोशल मीडिया को रोक लें और थोड़ा सा हमें स्पेस दें। तो ये मिन्नत करें आप इमरान खान की जाके कि मेहरबानी करें, हम सब फंसे हुए हैं। बादशाह सलामत सुबह बुलाते हैं, दोपहर को बुलाते हैं, शाम को बुलाते हैं, रात को बुलाते हैं। बादशाह सलामत का एक ही हुक्म होता है और एक ही लिखा होता है कि बताएं क्या किया, बताएं क्या किया, बताएं क्या किया। और ये आपको टास्क दिया गया था, आपने इसका क्या किया, तो ये क्यों नहीं न्यूट्रलाइज हो रहा, क्यों नहीं ये मामलात सेट हैंडल किए जा रहे, आप नालायक हैं, आप नालायक हैं, आप नालायक हैं। तो लिहाजा ये सब कुछ इस तरीके से किया जा रहा था। तो अब बाकायदा तौर पर ही अंसार अब्बासी साहब ने ये इंकशाफ कर दिया है और उन्होंने कहा है कि ये जो आए थे रहनुमा, इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करते रहे PTI के कुछ रहनुमा जो माजी में, और बैक चैनल मुज़ाकरात की बहाली की कोशिश कर रहे हैं। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट मुसलसल इस बात पर इसरार करती रही कि वो सियासतदानों और सियासी जमातों से बात नहीं करेगी और ये सियासी जमातों का काम है वो आपस में सियासत और इससे जुड़े उमूर पर बातचीत करें। ताहम PTI के कुछ रहनुमाओं ने बैक चैनल मुज़ाकरात के हवाले से बात की। ये बात बिल्कुल इसको तरतीब से उलट दिया जाए, क्योंकि ये कहा गया था इंतशारी टोला, अफसादी टोला, शैतानी मीडिया, डिजिटल दहशतगर्दी, ये सब कुछ कहा गया था और अब ये तरतीब बदल दी गई है। अब ये है कि वो कहा जाता था कि इस्टेब्लिशमेंट बातचीत नहीं करेंगे, इस्टेब्लिशमेंट ने ही बात की है। ये शुरुआत इस्टेब्लिशमेंट ने ही की है, ये बादशाह सलामत ने ही शुरू की है मुज़ाकरात का सिलसिला, क्योंकि एक कैदी जो कि जेल में बैठा है, जो कि मुक़य्यद है, ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो अपनी मर्जी से अमेरिका फ़ोन करे और अमरीकियों पाकिस्तानियों को कहेगा जी आएँ आप मेरी बात सुन जाएं। उसको तो अपने बेटों के साथ फ़ोन करने की सहूलत मुयस्सर नहीं है, अपने बेटों के साथ वो बात नहीं कर सकता, वो अपनी बहनों से मुलाकात नहीं, उसको इजाज़त नहीं है मिलने की। वो जेल, एक ही जेल के एक ही अहाते में मियाँ बीवी दोनों कैद हैं, उन पर भी मुलाकातों पर पाबंदी है, उसके लिए भी हाई कोर्ट से इजाज़त लेना पड़ती है। तो इसलिए जनाब ये जितने भी मुज़ाकरात इस वक्त चल रहे हैं, खा वो आज़म स्वाति साहब को रिक्वेस्ट की जा रही है, खा वो अली अमीन गंडापुर को की जा रही है, खा वो बैरिस्टर सैफ को की जा रही है, उनको जेलों में भेजा जा रहा है जेल में, तो वो स्टैब्लिशमेंट और हमारे बादशाह सलामत के हुक्म के मुताबिक भेजा जा रहा है, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक भेजा जा रहा है। बादशाह सलामत चाहते हैं कि इमरान खान साहब के पास जाएं, मिन्नत समाजत करें, उसका गुस्सा ठंडा करें और चलते हैं, हम आगे चल रहे हैं, हम आगे बढ़ सकते हैं, हम दोबारा एक हो सकते हैं। मैंने पहले भी सैल्यूट करता रहा हूँ, अब दोबारा सैल्यूट कर लूँगा, इसमें क्या है। ज़रा थोड़ा सा स्पेस तो दें ना, थोड़ी सी इज्जत रह जाए और कोई फेस सेविंग मिल जाए हमें, ज़रा अपना थोड़ा सा कम से कम थोड़ा सा तो हमारी ज़रा ख्याल रखें ना यार हमारा। तो हम तो पहले भी उनकी ताबेदारी करते रहे हैं, मैं पहले भी सब कुछ करता रहा हूँ, अभी भी मैं कर लूँगा। तो ये बातें हो रही हैं। तो ये अंसार अब्बासी साहब की ये स्टोरी जो है वो पूरी की पूरी यही है कि उसमें उन्होंने वही बात की जी, सोशल मीडिया तो फ़ौज और उसकी कमान के खिलाफ जगह बाद दीगर मुहिम्मात चलाई गई, आगे झूठी खबरें फैलाई गईं और ये सब कुछ किया गया। और फिर GHQ पर दबाव डालने की खातिर वाशिंगटन और लंदन समेत बाअसर आलमी दारुल हुकूमत से रब्ते किए गए। ये स्टोरी का उन्होंने आगे वो ज़ाहिर है इसको पैडिंग करना कहते हैं जी, स्टोरी को पैडिंग करना कहते हैं। पंच लाइन एक ही होती है, बाकी सारी वो पैडिंग की जाती है, उसकी तरह थोड़ा सा माहौल बनाया जाता है। तो क्योंकि ये सारे इसी हम दश्त के हैं जी। तो बहरहाल अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी डॉक्टरों और ताजरों के
वफद ने एक अहम ओहदेदार और इमरान खान से मुलाकात की है। ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या इमरान खान और पार्टी सोशल मीडिया कुछ तहम्मुल का मुजाहरा करते हैं या नहीं। ख्याल किया जाता है कि पीटीआई और इसकी आला क़यादत के हालात सिर्फ उसी सूरत बेहतर हो सकते हैं जब वो मनफी सियासत बंद कर दे, फ़ौज के इदारे को निशाना बनाने से गुरेज करें और मईशत को नुकसान न पहुँचाएँ। तो जनाब सियासत, मनफी सियासत कौन कर रहा है? इमरान खान तो नहीं कर रहा। मनफी सियासत तो हमारे बादशाह सलामत कर रहे हैं। जब वो कहेंगे कि मैंने एक पार्टी को ख़त्म करना है, एक पार्टी को ख़त्म करने का मुराद है पाकिस्तान के अवाम को ख़त्म करना है, और वो मकबूल तरीन जमात है। उसके बाद फ़ौज के इदारे को निशाना इमरान खान या किसी सहाफ़ी ने तो नहीं बनाया, किसी ने कभी भी नहीं बनाया। फ़ौज के इदारे को किसी ने निशाना बनाया, सिर्फ बादशाह सलामत की पॉलिसियों को बनाते हैं, उस पर तनकीद की जाती है। मईशत को नुकसान पहुंचाने वाले जितने भी थे उन सारों को, वो तो पूरा टोला जो है वो आके बैठ गया है, उसको तो आपने मुसल्लत कर दिया है और पिछले 3 सालों में उन्होंने मईशत को बर्बाद किया है, बहाल नहीं किया। इसलिए जनाब ये सारी चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं और फिल वक्त हम समझते हैं कि इतनी बात ही। बाकी ख़बरें अगले व्लॉग में। सिंपल सी बात है कि इमरान खान को पैम्पर करने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान साहब ने, मैं आपको पूरी वसूख से कहता हूँ, पहली बार क्या बताया, वो एक ही बात कर रहे हैं। वो कहते हैं कि हमारी तरफ से कुछ नहीं है ना, आपकी तरफ से है, आप अपने रवैये बदलें, आप न्यूट्रल हों। हम तो पहले दिन से कह रहे हैं, मैंने तो आर्मी चीफ बनने से पहले आपको ये पैगाम दिया था, आपका पैगाम मेरी तरफ आया था, मैंने आपको दिया था पैगाम कि आप बने, हम आपके रास्ते में रुकावट नहीं है। और आपने यकीन दहानी करवाई थी कि मैं न्यूट्रल रहूँगा, तो आप न्यूट्रल नहीं रहे, हम तो वहीं खड़े हैं। आपने हमसे सब कुछ छीन लिया और आपने हम पर वो बदतरीन किस्म की फिस्तायत मुसल्लत की, तो आपने तो कोई रास्ता ही नहीं छोड़ा हमारे लिए। तो आप अपने रवैये को तब्दील करें, अपने आप पे गौर करें, अपने रवैयों का जायज़ा लें, अपने इक़दामात का जायज़ा लें। हमारी तरफ से ऐसा कुछ नहीं हुआ, इसलिए जो कुछ करना है वो आपने करना है। तो ये सब कुछ हो रहा है, दो बदू बातें हो रही हैं। फिल वक्त इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।